Classroom management. क्लासरूम रोल्स लुक डिफरेंट फॉर एवरी टीचर। हर उस्ताद का अपना व्यू पॉइंट होता है, उसके लिए रूल्स अपने होते हैं। सम यूज ओनली अ फ्यू while others prefer to use more। कुछ लोग बहुत ज़्यादा रूल्स का ख्याल करते हैं और कुछ सिर्फ फ्यू पे गुजारा कर लेते हैं। इंसान का अपना पर्सनल टेस्ट होता है। Some important rules to get started on building classroom rules are here। सबसे पहले तो ये होता है कि हम क्लास में एंटर होते ही क्वेश्चंस कर लेते हैं कि आजकल क्या पढ़ा जा रहा है, आप कैसे हैं, क्या कुछ चल रहा है। रिस्पेक्ट एंड लिसन टू योर क्लासमेट्स। हमेशा क्लासमेट्स को एहतराम की नज़र से रखें। रेस्पेक्ट एंड लिसन टू द टीचर, ये तो आम सी चीज़ है, लेकिन इसके ऊपर भी बहुत से लोग अमल पैरा नहीं होते हैं। रेज योर हैंड टू स्पीक। अपने स्पीक आउट करने से पहले रेज हैंड करके परमिशन लेनी है। ये क्लासरूम के रूल्स में शामिल है और यही आदत बनी होती है कि हम बिग गैदरिंग्स में भी अपने आप को गुड जेस्चर्स में शो करते हैं। बी क्वाइट व्हेन द टीचर इज टॉकिंग। जब एक इंसान बोल रहा होता है तो जाहिर बात है बाकी लिसनिंग कर रहे होते हैं। अगर सारे ही एट ए टाइम बोलना शुरू कर देंगे तो वी आर अनएबल टू लिसन एनीथिंग। बी क्वाइट व्हेन क्लासमेट्स आर टॉकिंग। जब एक बच्चा बोल रहा हो तो इसमें लेवल डिस्टिंक्शन नहीं है, दूसरे को लाजमन चुप हो जाना चाहिए। शेयर न्यू आइडियाज, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आपने अपने आइडियाज़ को अपने क्लास फेलोज के साथ शेयर करना है। इट विल एनहेंस नॉलेज, इट विल इंक्रीज नॉलेज, इट विल गिव यू कॉन्फिडेंस। इससे आप दूसरे के आइडियाज़ को देख सकेंगे। सिर्फ किताबों को रट लेने का नाम एजुकेशन नहीं है। जब तक हम अपने आइडियाज़ को दूसरों के साथ शेयर नहीं करते हैं, हम एजुकेशन गेन नहीं कर सकते। और उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है, कीप योर हैंड्स टू योर सेल्फ। रेस्पेक्ट अदर्स प्रॉपर्टी। ये प्रॉपर्टी इज़्ज़त नफ्स है, ये प्रॉपर्टी इंसान के पैसे भी हैं, ये प्रॉपर्टी इंसान का जिस्म भी है, ये प्रॉपर्टी उसका एनवायरनमेंट भी है। तो इस प्रॉपर्टी को नीट एंड क्लीन रखने के लिए अपने हैंड्स को हमने काबू में रखना है। हैंड्स को इसलिए तरजीह दी गई है कि हम जो काम भी करते हैं अपने हाथों से ही करते हैं। एक हदीस है कि अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमूना मिन लिसानिही व यदिही। जिस मुसलमान ने अपने ज़ुबान और अपने हाथ से किसी को नुकसान पहुंचाया वो मुसलमान नहीं है। तो इसलिए क्लासरूम रूल्स में भी सबसे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट यही है। कीप योर वर्क प्लेस टाइडी। हम जहाँ पढ़ रहे हैं, जहाँ काम कर रहे हैं, उसको नीट एंड क्लीन रखिए। ये हम पे है। एक स्वीपर जो है वो 40 लोगों की गंदगी को साफ नहीं कर सकता। बी काइंड, काइंड रहें तो हमें काइंडनेस मिलेगी। एक्शन और रिएक्शन जो है ऑपोजिट डायरेक्शन, जैसे हम करते हैं वैसा ही पाते हैं। ऑलवेज डू योर बेस्ट। अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें इल्म को हासिल करने की। वॉक डोंट रन इन द हॉलवेज। जो आपके वेरांडाज हैं या आपका ग्राउंड है या आपका जो भी सिनेरियो है, सराउंडिंग है इंस्टीट्यूशन की, उसमें ग्रेसफुल तरीके से वॉक करें। रनिंग अच्छी नहीं होती, वो तो प्लेयर्स का काम है, ग्राउंड के अंदर है। बी अ गुड फ्रेंड, बी ऑन टाइम। हमेशा रेगुलर, पंक्चुअल और ऑन टाइम रहें और अच्छे दोस्त बन के रहें। दुश्मनी को पसंद नहीं किया जाता लर्निंग एटमॉस्फेयर में। शेयर विद अदर्स, वही चीज़ आ गई। यूज़ इक्विपमेंट्स प्रॉपरली। जो भी आपके पास लैपटॉप है, जो भी आपके पास मोबाइल है, ऐप है, कोई चीज़ है, ये हम मल्टीमीडिया यूज़ करते हैं। यूनिवर्सिटी की सराउंडिंग में जो भी चीज़ हमें फ्राहम की गई है इंस्टीट्यूशन की तरफ से या हमारे पेरेंट्स की तरफ से, उसको हमने प्रॉपर यूज़ करना है। ये बहुत बड़ी चीज़ है। ये कहने को एक छोटा सा रूल है, लेकिन इट इज़ अप टू मैन टू मेक हेवन आउट ऑफ हेल एंड हेल आउट ऑफ हेवन। ये शेक्सपियर के उस कॉल पे पूरी आती है कि हमारे पे है कि हम अपने गैजेट को कैसे यूज़ करते हैं। हेल्प कीप द क्लासरूम टाइडी, और मदद करें दूसरों को सफाई रखने में। सफाई निस्फ ईमान है और हमारे नबी ने इसको पसंद फरमाया है। ये सिर्फ स्वीपर्स का काम नहीं है, हम सबका काम है। ये उनकी ग्रेटनेस है कि वो हमारे लिए सफाई का काम करते हैं। लिसन टू ऑल द टीचर्स। अगेन वही चीज़ है जो कि हमारे बच्चे अक्सर नेग्लिजेंस करते हैं कि वो गुड लिसनर्स ही नहीं हैं। पहले बंदा सुने फिर बोले। ओबे आर यूनिवर्सिटी रूल्स, ये भी आम सी बात है। ये जाहिर है हम ओबे करने की कोशिश तो करें, लेकिन अगर हम रिबेलियस हो जाते हैं और हम कहते हैं हमने बागीपन इख्तियार करना है और रूल्स को अपनाना ही नहीं, तो फिर हमारी तालीम का मकसद यहीं पे ख़त्म हो गया। यानी हम अपने अंदर एजुकेशन को गेन करने का तरीका नहीं अपना सके। फिनिश योर होमवर्क ऑन टाइम।
सपोज आज मैंने आपको एक असाइनमेंट दिया, मैंने कहा है कि इसको आप प्रॉपरली कर लें, तो अगर आप इन टाइम नहीं करेंगे, टाइम गुजरता जाएगा, तो फिर आप अपने आप को वेस्ट करते जाएंगे और एक दिन ये होगा कि बहुत बड़ा बार इकट्ठा हो जाएगा और फिर आप उसको कंप्लीट नहीं कर पाएंगे. बी रेस्पेक्टफुल ऑफ क्लासमेट्स हु आर वर्किंग, have a good attitude, use positive language, follow the dress code. Main important thing that we are the students of an Islamic Republic of Pakistan. In our religion, there is typical classroom and dress code, and all the universities have assigned it. Line up neatly and quietly. अपने आप को जब भी कहीं मूव करें तो बेहतरीन तरीके से खामोशी से चलें. Stay in your seat. During the lecture, during anything, आपने अपने आप को अपनी सीट तक रखना है. Listen with your ears and have आई कॉन्टैक्ट विद योर आईज, यानी कि अपने आप को अपनी चाको चौबंद रखना है. सपोज इफ देयर आर 24 आवर्स इन अ डे, ओनली 1 आवर इज डेडिकेटेड फॉर वन क्लास. अगर आप अपने ईयर्स को नहीं खोलते हैं, कानों को नहीं सुनने के लिए रखते हैं और आंखों के जरिए नहीं देखते हैं, यू आर गोइंग टू वेस्ट दैट आवर, नॉट ओनली द टाइम बट आल्सो द मनी, बट आल्सो योर करियर. कंट्रीब्यूट टू डिस्कशंस, और कोशिश करें कि आप डिस्कशंस के लिए अपने आप को कंट्रीब्यूशन के लिए हर वक्त रेडी रखें. सबसे बड़ी बात है कंट्रीब्यूट करना है आपने डिस्कशन के बारे में. बी रेस्पेक्टफुल ऑफ अदर आइडियाज, वेरी ग्रेट थिंग. अल्लाह ताला ने इंसानों को दिमाग दिया है, सबके दिमाग एक जैसे नहीं हैं, डिफरेंट होते हैं. तो किसी की राय को एहतराम देना सबसे बड़ी अज़मत है. खामोशी से सुने और उसके आइडियाज़ को एनहेंस करने की कोशिश करें कि वो क्या कह रहा है. मे बी उसके आइडिया ज़्यादा बेहतर हो, मे बी वो आपको ज़्यादा नॉलेज दे सके. फॉलो द टीचर्स डायरेक्शन द फर्स्ट टाइम दे आर गिवन. सबसे पहले जो टीचर एडवाइस करता है उसको पूरी तवज्जो से सुने. ज़ाहिर है वो थीम और सब्जेक्ट मैटर के रिलेटेड होगा. Cooperate with your classmates. Be creative, be honest. Very good thing कि आप क्रिएटिविटी की तरफ जाएं और ऑनेस्टी को पॉजिटिवली एनहेंस करें. यूज़ टेक्नोलॉजी अप्रोप्रिएटली. ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि हमारे पास कंप्यूटर लैब में जितने भी इक्विपमेंट्स हैं हम उनको प्रॉपर तरीके से यूज़ करें. बी प्राउड ऑफ योर वर्क, बी हम्बल टू लर्न. प्राउड ऑफ योर वर्क. हो हल्का है यारा तो बरेशम की तरह नर, सैले तुंदरो हो तो फौलाद है मोमिन. जब हम अपना काम सीख रहे होते हैं तो हम हम्बल रहते हैं. उस्ताद के सामने एक एहतराम होता है, वो कोई ड्रैकुला नहीं होता कि हमें उसका डर हो. एहतराम दिल में होता है, एहतराम निगाह में होता है. हम अपने मेहनत वाले काम पे प्राइड फील करते हैं कि हमने ये गेन किया, लेकिन हम इस चीज़ को भी फॉलो करते हैं कि सुराही भरा करती है पैमाना सरनिगो होकर. जो आला ज़र्फ होते हैं हमेशा झुक के मिलते हैं. इल्म का ये मकसद नहीं है कि हम इतने मगरूर हो जाएं कि जैसे कि एक जगह फरमाया गया है कि मगरूर या तो मुर्दा है, ज़ाहिर है उसी में जो है ना गर्दन झुकने की कोई भी गुंजाइश नहीं रहती. तो हम्बलनेस जो है ये हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना से भी साबित है और ये इंसानियत की महराज भी है. और प्राइड जो है अच्छे काम के लिए ठीक है, लेकिन प्राउड होना गलत तौर के लिए ये सही नहीं है. दोनों के ज़ू मानी हैं. जैसे कि एक चीज़ फ़ख्र होती है, इंसान फ़ख्र करता है, लेकिन एक चीज़ होती है कि गरूर कर लेना, उसको पसंद नहीं फरमाया गया. गेट स्टूडेंट्स इन्वॉल्व इन क्रिएटिंग क्लासरूम रूम्स. हमने बच्चों को अपने साथ इन्वॉल्व करना है. अगर हम एक फर्म डेवलप कर रहे हैं तो हम उन लोगों को अपने साथ इन्वॉल्व करेंगे कि आए इनको हम रूल्स बनाते हैं और इसको हम किसी न किसी तरह दीवारों पे लगा के तो लोगों को बताते हैं, उनके साथ शेयर करते हैं. ज़ाहिर है एक कमरे में रूल बना के तो उनको नहीं पता चलेगा, हम शेयर करेंगे तो उनके जहन में जाएगा ना. Take the core values you want to see in your classroom and present them to your class. Let students extrapolate and list behaviors that model key principles. स्टूडेंट्स की इन्वॉल्वमेंट और क्रिएटिंग क्लासरूम के लिए जितना भी हमने वर्क तैयार करना है, एक्टिविटी देनी है, रूल्स बनाने हैं, उसके लिए हमने ग्रुप वर्क एक्टिविटी चलानी है. जिस तरह सपोज मुझे अच्छी तरह से याद है हमारी क्लास में एक दफ़ा एक बर्थडे थी
تو اس طرح کا ہمارا سافٹ بورڈ جو ہے وہ تیار تھا اور وہ اسٹوڈنٹس نے خود مل کے بنایا تھا. اسی طرح ہم نے کلاس روم رولس کو ڈفرینٹ کلرس کے ساتھ ایک ایک لفظ سے شو کر دینا ہے. یہ صرف ایک اسپیسیمن ہے کریٹیوٹی کا. یہ بھی کلاس روم رولس کا ایک اسپیسیمن ہے کریٹیوٹی کے لیے. ذرا دیکھتے ہیں اس کو. یہ دیکھیں, یہ ہم بورڈ پہ لگا سکتے ہیں, لکھ سکتے ہیں, جس طرح بی ریسپانسیبل, ریز یور ہینڈ. یہ سارا کچھ جو ہے ہمارے لیے کلاس رومس کا ایک نمونہ ہے. بی سیف, بی کیئرنگ, بی ریسپیکٹفل. جب ایک چیز ایک جگہ لکھی جاتی ہے اور اس کو ہم پن کے ساتھ سافٹ بورڈ پہ پن اپ کر دیتے ہیں تو آتے جاتے اس پہ نظر رہتی ہے. اس طرح سے ہم اس چیز کو بھلا نہیں پاتے ہیں, وہ ریکالنگ میں آ جاتی ہے, بار بار ریمائنڈ ہو جاتی ہے. تو ایک یہ بھی میتھڈ ہے کہ ہم اپنی کلاس میں اس طرح کے رولز بچوں کے ساتھ مل کے لگا لیتے ہیں. بی کیئر آن کانسیکوینسز. کسی بھی چیز کے نتیجے کے لیے ہم نے اپنے آپ کو پریپیئر رکھنا ہے, تیار رکھنا ہے, واضح رکھنا ہے. روٹین اینڈ اسٹرکچر آر امپورٹنٹ آسپیکٹس آف اینی کلاس روم. کسی بھی کلاس روم کے اندر ہم نے روٹین کا کام اور اسٹرکچر کو اہمیت دیے بغیر نہیں رہنا. And a teacher must have to be consistent to how to apply the rules. No playing favorites or backing down on the consequences. جو بہت ہی زیادہ ان کے فیوریٹ اسٹوڈنٹس ہیں, ٹیچر کا نہیں بنتا کہ انہیں کو آنکھوں میں رکھے, بلکہ پوری کلاس جو ہے اس کو برابری کا سلوک دینا ہے. اسٹوڈنٹس won't respect and follow the rules if the teacher don't. اگر ٹیچر خود جو ہے ان پہ عمل نہیں کر رہا تو پھر ظاہری بات ہے بچے بھی نہیں کریں گے. ٹیچر از اے رول ماڈل. It doesn't stand only teacher but instructor as well. جو بھی ایک چیز, ایک فرم, ایک آفس, ایک ادارہ کو لے کے چل رہا ہے, یہ مینجمنٹ کے اوپر بھی پورا آتا ہے, تو تب تک دوسرے اس کو فالو نہیں کریں گے. اگر ہیڈ آف دا مینجمنٹ ہی کوئی کام کر رہا ہو تو وہ باقیوں کو کسی کو خود سادگی کا درس دے رہا ہو اور اس کا اپنا لباس سادگی کا نہ ہو تو بچے کبھی بھی اس کو فالو اپ نہیں کرتے. تو ٹیچر از اے رول ماڈل. نہ صرف ٹیچر بلکہ مینجمنٹ, مینیجریل رول اور جتنا بھی اسٹاف ہے وہ سارے کا سارا اس میں آتا ہے. نیم صرف ٹیچر کا یوز ہوتا ہے. ٹیچر اکیلا نہیں ہوتا, اس کے ساتھ مینجمنٹ بھی ہوتی ہے اور سارا عملہ ہوتا ہے. وہ اکیلا کچھ بھی نہیں ہوتا. Don't be unnecessarily heavy-handed or look to embrace students in front of the class. ہمیشہ کسی کی ایگو کا خیال کریں اور ان کو دوسروں کے سامنے مت ذلیل کریں. جب آپ کسی کا راز رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ہمارا راز رکھتا ہے. یہ تو ہمارا ایک ریلیجیس پوائنٹ آف ویو ہے, اسپریچول آسپیکٹ ہے, لیکن سوشل آسپیکٹ میں بھی ہے کہ کسی کی ایگو کو کسی کے سامنے ہرٹ نہ کیا جائے. یہاں کلاس ڈسٹنکشن یا ریلیجیس میٹر نہیں ہے, یہ انسانیت کی بات ہے. پریز پبلسٹی, ریپریمینڈ پرائیویٹلی. جو چیز بھی آپ نے امینڈمنٹ کرنی ہے اس کو پرائیویٹلی روم میں ڈسکس کرنے. سب کے سامنے ایک بندے کو مت ذلیل کریں یا اس کی کوئی بھی ڈرا بیک ہے مت اس کے لوپ ہولز کو اوپن کریں. ہم سب کے اندر کوئی نہ کوئی ڈرا بیکس ہوتے ہیں, لیکن بہترین وہی ہے جو کہ ہم آل ٹوگیدر بیٹھ کر آپس میں سیپریٹلی ڈسکس کر لیتے ہیں. پورے فورم میں کسی ایک شخص کو پن آؤٹ کرنا انتہائی بری بات ہے, یہ رولز کے خلاف ہے. Always be able to explain how your consequences fit into your overall classroom rules. یہاں ہم نے ہمیشہ اس چیز کو ایکسپلینیشن میں رکھنا ہے کہ کیسے ہم نے اپنے کلاس روم رولز کو اپنے حساب سے, اپنے جو کہہ سکتے ہیں ذرائع کے مطابق اور ماحول کے مطابق, سینیریو کے مطابق ڈھالا ہوا ہے اور ہم کیسے ان کو پورا کر رہے ہیں. یہاں پھر سوشل اکنامیکل آسپیکٹ آئے گا. اگر ایک کلاس کا دروازہ ہی نہیں ہے اور کوئی جو ہے گورنمنٹ قسم کے اوپن ایئر کلاس روم میں بیٹھا ہوا ہے تو وہاں رولز اور ہوں گے. اگر ہم اے سی روم میں بیٹھے ہوئے ہیں تو وہاں ایسے جسٹوپیڈیا والے رولز کو اپلائی کریں گے. ڈائریکٹ میتھڈ والی کلاس روم میں ہم وہ والے رولز چلیں گے. تو ان کے کانسیکوینسز بھی ڈفرینٹ ہوتے ہیں, تو وہ فٹ ہونے چاہیے جو آپ نے رولز بنائے ہوئے ہیں ان کے اکارڈنگلی. تو یہ الاسٹیسٹی ہمیشہ کلاس روم مینجمنٹ میں ٹیچر کنٹرول کرتا ہے. بیسٹ آف لک. This is the rule about the classroom management. Again, یہ 4 چیزیں ہیں جو ہم کلاس روم مینجمنٹ میں لگا سکتے ہیں. جس طرح always put your hand up to speak. جب بھی آپ بولیں تو اپنا ہاتھ ریز کریں اس کے بعد, اور یہ ہم پکچر اپنی کلاس روم میں لگا سکتے ہیں تاکہ بچوں میں عادت پڑے کہ انہوں نے ٹیچر سے پوچھ کے پھر کھڑے ہونا ہے. Listen when your teacher is talking.
یہ والا ہم ایک کیپشن سا بنا کے پکچر کے ساتھ آر یو لسننگ اس طرح کی چیز اپنے کلاس روم میں لگا سکتے ہیں تاکہ پتہ چل سکے کہ ہم نے کس طرح سے کلاس کو کنٹرول کرنا سکھانا ہے. کیپ آر کلاس روم ٹائڈی. ہم نے اپنی صفائی کا مینٹیننس کا خود خیال کرنا ہے. ایسا ایک پکچر یا اسکیپشن بنا کے ہم کلاس میں آویزا کر سکتے ہیں. اس سے کلاس روم ڈیکوریشن ہو جائے گی اور کلاس روم مینجمنٹ کے رولس کلیئر ہو جائیں گے. ہم نہیں ہوں گے، ہماری کلاس کو کوئی مینجمنٹ کا آفیسر وزٹ کرے گا تو وہ سمجھ جائے گا کہ اس کلاس روم میں ان رولس کو فالو کیا جاتا ہے. لسن کوائٹلی، کہ بچے جو ہیں وہ کوائٹلی سنیں. وائل ادرس آر اسپیکنگ. جب بھی کوئی دوسرا بول رہا ہے تو ادب و آداب رولس یہ کہتے ہیں کہ ان کو خاموشی سے سنا جائے. تو اس طرح کا ایک پلے کارڈ جو ہے وہ ہم کلاس میں لگا دیتے ہیں. ریسپیکٹ ادرس، بی کائنڈ ود یور ورڈس اینڈ ایکشنس. یہ بہت بڑی بات ہے. کسی دوسرے کو جب تک ہم عزت نہیں دیتے وہ ہمیں عزت نہیں دے گا. دوسرے کو عزت دینے سے عزت میں کمی نہیں ہوتی بلکہ عزت میں اضافہ ہوتا ہے. کیپ یور ہینڈ ٹو یور سیلف. یہ بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں. اب ہم اس کی اس طرح سے اپلیکیشن کر سکتے ہیں کہ یہ ہم پلے کارڈس اپنی کلاس میں رکھ لیں اور اس کو ہم سافٹ بورڈ پہ لگا دیں تاکہ بچوں کے ذہن میں رہے کہ انہوں نے کسی کو ٹچ نہیں کرنا. نو ٹچنگ از الاؤڈ ان دا انسٹیٹیوشنز. اٹ از اے گولڈن رول. ہم کسی کو ٹچ نہیں کر سکتے، مار نہیں سکتے، مذاق میں بھی نہیں کر سکتے، کسی کو ہرٹ نہیں کر سکتے. ہینڈس کو ہم نے اپنے تک رکھنا ہے. کمپلیٹ ورک ان ٹائم. اپنے وقت پہ کام کو مکمل کرنا سیکھیں. اگر آج کا کام ہم کل پہ چھوڑ دیں گے تو کل کا پرسوں پہ، تو ڈے ٹو ڈے جو ہے نا مہینے کے اینڈ پہ تو بہت بڑا انبار اکٹھا ہو جائے گا. ابھی جیا نے بہت اچھا کویشچن کیا کہ ہمارے ایگزامس ہیں اور ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہمارے ایگزامس کب ہوں گے. تو یہ آج کا سینیریو نہیں ہے، یہ ساری زندگی کا ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو ہمیشہ ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے پریپیئر رکھنا ہے. ہم نے اپنے آپ کو لوز نہیں کرنا ہے. Institution is going to the privilege of having the lectures and your notes and your all the material with you. تو ہم کیوں اس میں سستی کریں؟ ہم نے ہر وقت، ہم اسٹوڈنٹس ہیں، ہم نے ہر وقت اپنے آپ کو الرٹ رکھنا ہے. جیسے ہم لوگ ٹیچرس تھے، ہم گھروں میں بیٹھے ہوئے، ہم نے اپنا کمپلیٹ ورک کیا ہوا ہے اپنے ٹائم پہ. اسی طرح مینجمنٹ کے لوگ ہیں وہ اپنا کام مکمل کر رہے ہیں. اسی طرح آفیسز کے لوگ ہیں، اسی طرح ہاسپٹلس کے لوگ ہیں، وہ اپنا کام مکمل کر رہے ہیں. اس طرح ہر ایریا آف ورک کا جو پرسن ہے وہ اپنا ورک ٹائم پہ کرے گا تو کام پورا ہوگا. اگر سپوز آر مدر از ناٹ گوئنگ ٹو کمپلیٹ دا بریکفاسٹ ان 8 o'clock اور ان دا مارننگ، تو ہم دوپہر کے ٹائم پہ تو ناشتہ نہیں کر سکتے. اگر ہم کر لیں گے تو پھر ہمارا ناشتہ تو نکل گیا، وہ تو لنچ رہ گیا. اور اگر ہم لنچ کو بھی اسکپ کر دیں تو ہمارا لنچ بھی گیا. ہم ایک ہی دن میں تینوں کھانے اکٹھے نہیں کھا سکتے، بریکفاسٹ لنچ ڈنر ایک ہی وقت نہیں کر سکتے. اسی طرح ہم 3 اسائنمنٹس ایک ہی وقت نہیں کر سکتے. ہم 3 پیپر کی تیاری ایک ہی گھنٹے میں نہیں کر سکتے. تو اس لیے ٹرائی ٹو کمپلیٹ یور ورک آن ٹائم. جیسے ٹائم مینجمنٹ چل رہی ہے، جس دن جو اسائنمنٹ چل رہی ہے اس کو ٹائملی کمپلیٹ کرتے جائیں. اور پھر توکل یہ ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا، پھر اس خنجر کی تیزی کو مقدر کے حوالے کر. ہم نے اپنی محنت کرنی ہے اور پھر رزلٹ کو اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا ہے، اور اس کا وعدہ ہے کہ وہ وعدہ خلافی نہیں کرے گا. تو ہم نے اپنی محنت کے اوپر قابض رہنا ہے. ہم نے اپنا کام کرنا ہے. القاسب حبیب اللہ ہی، محنت کار خدا کا دوست ہوتا ہے. ہم نے محنت کرنی ہے، نیکی کرنی ہے، دریا میں ڈال دینی ہے. ایک نہ ایک دن ہمیں ضرور منزل ملے گی. ہوپ فار دا بیسٹ. تو اس لیے اپنے ورک کو کمپلیشن میں رکھیں، اس کو نامکمل نہ کریں اور اپنے آپ کو لوز مت چھوڑیں. یہ میری ایڈوائس ہے آپ کو ہمیشہ کے لیے، ناٹ اونلی ان دا لاک ڈاؤن بٹ فار ایور. آلویز فالو ڈائریکشنز. ہمیشہ جو استاد کہہ رہا ہے اس کو فالو اپ کریں. جب تک آپ فالو اپ نہیں کریں گے، ایک لیڈر کے پیچھے نہیں چلیں گے، آپ منزل کی طرف گامزن نہیں ہوں گے. وی اسٹے آن ٹاسک. جو کام ہمیں ملا ہوا ہے ہم نے اسی پہ رہنا ہے. سپوز میں نے آج آپ کو ایک اسائنمنٹ دی ہے اور آپ نیٹ پہ 12 اور ڈھونڈ رہے ہیں، تو آپ اپنے آپ کو ایکسٹرے کر دیں. آپ اپنے آپ کو ادھر ادھر، آپ کو جو ہے یوٹیوب پہ ایک لیکچر بھیجا جا رہا ہے اور اس کے 10 لیکچر اور دیکھ رہے ہیں، تو آپ اپنا توجہ اور اپنا ڈائریکشن چینج کر لیتے ہیں. بالکل ایسا مت کیجیے. اسٹے رہیں ایک ہی ٹاسک پہ.
ऑलवेज पुट योर, ये हम पहले भी कर चुके हुए हैं कि दोबारा से इसको देख लेना है कि जब भी बोलना है तो आपने हैंड रेस करना है। इसी तरह आप इधर भी देख लें, जैसे ही आपने इधर भी बोलना है तो हैंड रेस करने का इशारा है आपके पास। We take care of our equipments. We have discussed it already. इस तरह की तस्वीर हमने क्लास में लगानी है और पिक्चर डिस्क्रिप्शन में ये होगा कि हमारे कलर्स हैं, हमारे पास लैपटॉप है और हमारे पास कंप्यूटर है, सीजर्स भी हैं, सारी कुछ है। इन सारी चीज़ों की हमने खुद केयर करनी है। टाइम मैनेजमेंट के हिसाब से ही इसको चलाना है। बुक्स हैं, इनको वेस्ट नहीं करना है, इससे दीवारें नहीं गंदी करनी, इस इदारे को ख़राब नहीं करना। तो हमने इक्विपमेंट्स के हिसाब से ही वर्क करना है और उनकी केयर करनी है। कीप आवर क्लासरूम अ हैप्पी एंड सेफ प्लेस। क्लासरूम जो है वो हमारे पास हमारी डोमेन है पूरे इदारे में, हमने उसको हैप्पी प्लेस रखना है, उसमें माहौल हैप्पी रखना है। उसको एक जंगल का कानून नहीं बना देना, उसके अंदर धींगा मुश्ती नहीं करनी, लड़ाई झगड़े नहीं करने। इट्स अप टू मैन टू मेक हेवन आउट ऑफ हेल एंड हेल आउट ऑफ हेवन। अमूमन जो एक जीआर या सीआर या एक हेड ऑफ द जो क्लासरूम या मैनेजमेंट का बंदा होता है, वही एक इदारे को या तो जलता हुआ अंगारा बना देता है या उसको फूलों की सेज की तरह संवार देता है। तो हमेशा वो वाला शख्स बने जो कि पॉजिटिव एटीट्यूड रखता हो और इदारे को संवार देता हो। शेयर विद फ्रेंड्स, हमेशा जो चीज़ बनाएं अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें। याद रखिएगा कि दरिया में से अगर एक बकेट पानी की निकाल लें तो वो ख़त्म नहीं हो जाता। इसी तरह इल्म ऐसी शमع है जो दिए से दिया जलता है, ये शेयर करने से कम नहीं होता बल्कि बढ़ता है। ये दौलत ऐसी दौलत है जो कि कोई चुरा नहीं सकता और जो खर्च करने से कम नहीं होती बल्कि बढ़ती है। वॉक डोंट रन इन द क्लासरूम, ये भी मैंने आपको अभी बताया था कि ये आपने क्लासरूम में या किसी भी इदारे में ये लगा देना चाहिए। और ये देखें बड़े खूबसूरत तरीके से इसमें और भी डिज़ाइनिंग हो सकती है। ये हम अपनी क्लासरूम में इंशाल्लाह जैसे ही ओपन होंगे तो लगाएंगे। तो बेस्ट ऑफ लक, वी विल ट्राई आवर बेस्ट टू एक्ट अपॉन दीज एडवाइसेस। स्टे होम, स्टे सेफ, बेस्ट ऑफ लक।